जो एज होती है एक बहुत माया नाज एज होती है। 15 साल की एज, इसमें इंसान जो कुछ भी करता है वो कौम के लिए एक अच्छा खासा साबित होता है। 15 साल की उम्र में APJ अब्दुल कलाम, हिंदुस्तान के नौजवान ने किताबें थाम ली तो हिंदुस्तान का मिसाइल मैन बन गए। 15 साल की उम्र में एक खिलाड़ी ने क्रिकेट बैट थाम लिया तो हिंदुस्तान की हिस्ट्री में, क्रिकेट हिस्ट्री में, इतिहास में वो सबसे बड़ा खिलाड़ी बन गया, सचिन तेंदुलकर। 15 साल की उम्र में एक लड़के ने ग्लव्स पहना है बॉक्सिंग का तो अली मोहम्मद कल्ले बन गया, जो बॉक्सिंग में माना जाना खिलाड़ी है। तो इसी 15 साल की उम्र में आपको जिन चीजों को करने की जरूरत है वो शायद है कि अपनी किताबों को थाम लो। वो ये है कि अगर आप अपनी किताबों को थाम लोगे तो कल आप इस कौम के बड़े एम्बेसडर बन जाओगे, कल आप इस कौम के बड़े लीडर बन जाओगे, कल इस कौम के बड़े आप अफसर बन जाओगे, ब्यूरोक्रेट बन जाओगे। और जब आप जैसे ब्यूरोक्रेट, होनहार ब्यूरोक्रेट होंगे तो कौम तरक्की की राह चुन लेगी। मगर हम क्या होते हैं, हम बेदार तब हो जाते हैं जब हमारे बाल सफेद हो जाते हैं, हम बेदार तब हो जाते हैं जब हमारे गलियों से गोश्त खत्म हो जाता है, हम बेदार तब हो जाते हैं जब हमारे दांत खत्म हो जाते हैं, जब हमारे दांत निकल आ जाते हैं, तब हम बेदार होते हैं। तब हमें अपनी लाइफ का एहसास हो रहा है। लाइफ का एहसास हमें जिस वक्त होना चाहिए तब हम नींद में डूबे रहते हैं, हम नींद में रहते हैं, तब हमें लाइफ का कोई एहसास नहीं होता है। असल लाइफ क्या है? असल लाइफ यही है कि आप एक दूसरे का मदद करो। असल लाइफ यही है कि आप एक दूसरे का सोर्स बनो। असल लाइफ यही है कि आप एक दूसरे का खिदमत गुजार बनो। तो जब हम अपने आंखों में, अपने दिल में ये तवक्कात बसा लेंगे कि नहीं, मुझे अपने लिए, मुझे इन चीजों पर यानी सॉलिड रहना है, मुझे इन चीजों को अपने दिल में थमाना है, तो वक्त दूर नहीं, आपको देखकर लोग इंस्पायर हो जाएंगे, आपको देखकर कौम इंस्पायर हो जाएगी, और आपको देखकर कंट्री इंस्पायर हो जाएंगे, और कंट्री आप पर नाज करेगा, आपके उस्ताद आप पर नाज करेंगे। मगर गुबरा ये वनकस सह वक्त कह ब्रोह वुचान आज क्या गसन, आज वी आर taking modern ways of to insult the innocent people like prank। आज प्रैंक पर हम खतर कर रहे हैं, किसी को प्रैंक करना बस वही थिंक बस की हर कुछ यही है। मगर ये एक बहुत बड़ा गुनाह, गुनाही कबीर में है। अगर किसी जो है तो इस पे इस्लाम में है दपन कि अगर हसा कह बैक बाइटिंग कर कहवाई बजराय जन हसा कौन पन्नत मुझ तो इसी तरह अपने एथ में भी ये सबक है। और गॉड से प्लीज आई होल्ड योर टंग, तभी मैंने आपको पढ़ाया है, आपको याद होगा बेटा। तो इस वक्त जो आपकी एज है ये पढ़ने वाली एज, इस वक्त जो आपकी एज है यही एज वो है जो आपका फ्यूचर बनाए। हाँ, अगर कौम के लिए अगर आपके पास कोई मदद करने का तरीका नहीं है, अगर एक्सक्यूशन की है, मेरा हमसाया जो है चाहे मुझे का प्रॉब्लम, मेरे पास कोई ऐसा सोर्स नहीं है कि मुझे करे मदद, तो बड़े लोग क्या करते हैं, देश के दानिश्वर, देश के जमन दर्द आसन, वो लोग रातों में उठकर, तहज्जुद में उठकर अल्लाह ताला से दुआ करता है कि रब्बा मेरे पास तो दौलत नहीं है, मेरे पास तो पैसे नहीं है, बस मेरे पास तो दुआ है, बस यही दुआ मेरे लिए, इनका ये एक सबब बना, मेरे महल्ले से ये गरीबी हटा, मेरे महल्ले में जो आजकल जो लोग इन्हें रास्ते से बिखर गए हैं इनको वापस अपने ट्रैक पर ला। और रातों में उठकर दूसरों के लिए दुआएं मांगना, यही हमारे लिए एक बहुत बड़ी शान है। रातों में उठकर दूसरों के लिए सोचना, यही हमारे लिए एक कौम की जिम्मेदारी है। इसी से हमारा फ्यूचर बनने वाला है। तो बेटा हमें क्या हो रहा है, आज से बात बात पर हमें तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, बात बात पर हमें कोसा जा रहा है, और अगर कोई अच्छा काम करे तो इसको भी क्रिटिसाइज किया जा रहा है। बट ऑलमाइटी इज सेइंग, वो हर एक चीज देख रहा है। ऑलमाइटी इज वाचिंग अस, व्हाटएवर आवर एक्ट्रेस इज सुच वुचन सलिम की। हमें ऐसा बनना है, या बन त्यू सखनवर युथ यु कोमत बकार नत नरन मज बंगल लगित रोज पानस अंदर ते गोस न गसन की। और इस फरमान दपन है
دپان ژٕ ہسا اوسُکھ کیا شکل چھُ انسان مگر انسانیت نش بے خبر. ہمارے پاس انسانوں کی شکل ہے بٹ اور ایکٹس آر لائک بیسٹس. ہمارے جو کرتوت ہے وہ جانوروں جیسے ہے. بھائی بھائی کو یعنی بھائی بھائی کے گھر نہیں جاتا ہے. مول نیچو سے کرن کار, بوئے بوئے سے کرن کار, مول بوئے سے کرن کار. اور ہمارا معاشرہ اتنا بگڑ چکا ہے کہنے کی کوئی بات ہی نہیں. اور یہی وجہ ہے آج ہم دیکھ لیتے ہیں آج ینگ لوگ جو ہے لڑکا لڑکیاں وہ آج الگ ہی کچھ انہوں نے کچھ سبق لیا ہے. آج زیادہ بھائی اپنے لائف کو خاتمہ کرنا چاہتے ہیں. آج دو ان کیسز ہے یہ کیسا کوئی سوسائڈ ہے کود پڑے ہیں دریا میں زہر ہسا کیوں پورس ہسا گزر. مگر اصل میں ان کی جو لائف ہے ہماری لائف اس لیے نہیں اللہ نے ہمیں دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا ہے کہ اس طرح یہ خودکشی اس طرح یہ بدن کا سستی ہے جس سے ہم اپنا سرمایہ ختم کریں. ہیومنز آر اٹ سیلف اے ریسورس. ہم ریسورس ہے قوم کے لیے, ہم کنٹری کے لیے ریسورس ہے. ہاں ان ہارڈشپوں سے نمٹنے کے لیے وہ ہی ایک آلہ ہے کہ ہم کیسے سروائیو کریں گے. ہاں یہ سوچن کہ یہ ونکس سان بوڑ دود بوڑ موصور یہ ونکس بنیومت ڈرگس سہ ونکس بنیومت کیا سہ بنیومت یہ خودکشی. تو بیٹا ہمیں ہارڈشپس فیس کرنی ہی ہے. سہ انسان یمس سختی پہ تلن, سہ انسان یمس ہارڈشپس پہ تلن, سہ انسان یمس غم آئے. اگر نہ سہ انسان ات ونان دپان ہے اگر ہسا سہ آس کھانا یمس غم تو پریشانی آئے سہ چھو تیل انسانوں مز کہین. اور اگر یہ اسہ یقینی طور پر تو تیل کیا تم ہر سٹیپ تلان یم سب پن ٲخرت ژھٕنان خراب کر. یہ جو دنیا میں ہے یہ شارٹ سپین آف لائف. یہاں پر ہم 60 سال 50 سال 40 سال مگر اس ایمان اونمت کہ اس کیا یمن مسا مرن پتہ بے زندگی اور یہ یہ کرو تک حساب گو سنس اسلامس مجھ کہ اس ہسا خودکشی کر سہ ہسا حرام. اس ہسا نشہ کر تو نشہ ہسا سنس اسلامس من تک بین کر. تو ایسے ڈاکٹر سہل اصغر ڈی سی بارہمولہ کی جنہوں نے بارہمولہ میں ایک قانون پاس کیا جو کیا جو بھی یہاں پر اس یعنی وبا کے ساتھ جڑے ہیں یم نشے سے جڑت ہے ان کی پراپرٹی کو سیز تاکہ وہ کبھی اس کے بارے میں سوچ بھی نہ جائے. انسٹیٹیوشن کتیا سائن نظرن من یہ گھر گئی صاحب. ونکس گھر گھر میں ہم دیکھ لیتے ہیں بہت سارے اسٹوڈنٹس ایسے بھی ہیں جن کو ہم دیکھ کر شرما رہی ہے کہ تم سے لگی نکل کر تم سے لگی ونکس تمام نشیلی چیزن کن اللہ تعالیٰ بچے ان کا جان بھی جاتا ہے ان کی دولت بھی جاتا ہے. پھر بھائی اپنے بہن کو ماننے کے لیے تیار نہیں کہ اس میں بو ہے بن گھن سکول اتن تنقید کرنے ٹھیک چرسی بو مول پکان یپر دپان نیچو چرس چوان. اور یم قصہ وچھت ونکس انسان منچن کہ پنہ سوسائٹی یعنی یہ کرن مورلٹی کۭژاہ اس بنے ماڈرن بنے کھانے چین سے پلو لاگنے سے یس مجھے ماڈرنٹی ان ہم نے اس کو بھلا دیا. تو جو اس وقت گرا پڑھنے کی چیز ہے ونکس ایج کل یہ ملنے والے نہیں ہیں. پگہ اگر تم ونو کہ اس طرح پہ اسٹوڈنٹ ہم میٹرک میں آ جائے اس طرح سیکیور 100% نہیں, اس سے وہ نہیں آنے والا. اور دوسرا جو ہم موبائل کے ایڈکشن بن چکے ہیں بس اگر ایسے ایون الفابیٹس پروز کانسوننٹ وائیولس اگر وچن تک مسٹر گوگلس ونان ہے گوگل سر ثوان یہ گوگل نوز ایوری تھنگ. مگر ونکس پیرنٹن ونان پچھلے سال جب یہاں پر ورچوئل موڈ میں یہ پڑھائی تھی تو بہت سارے پیرنٹ نے مجھے بھی فون کیا ہے اس ون تو بچے ون موبائل بچن ان نہ پرواہ کی تم موبائل 1 سال کے لیے آپ کے بچے اگر ان کی تعلیم پر اثر پڑے گا کوئی بڑی پرابلم نہیں ہے. اگر ایون ونکس گھس نو ڈاؤٹ کہ ونکس کووڈ ونکس چلان اس ہیکو نا فزیکل لرننگ کی کلاس ورک فزیکل موڈس من گی. ہاں ونکس اگر آن لائن من ہیکو کر تھرو واٹس ایپ سوشل میڈیا وغیرہ. مگر اگر تم ؤری خاطر بچہ تھو چون یمن نو ڈاؤٹ کہ یمن مارکس کم اگر ایکسپیکٹ کران ڈیوڈ سکور 90% 96% یہ کران شیٹ ہے. مگر دویمہ ؤری اگر
पता यानी अगर इलेक्शन गए यम गए खत्म अगर दोमी वरी यम दूर को बेवरी करे बे और ये जो किताबों पर हम देख लेते हैं ये मुश्किल गसन की वनकस सवाल कर नबर हम क्या है मोबाइल में जाते हैं सर्च बुक्स में डायरेक्टली यानी इनपुट दिया डाटा योर त्राउन और अमुक जवाब मिले बिना सोच समझ के हम लोग वही इसको अपने कॉपी पर पेस्ट करते हैं वही कहते हैं मगर अगर छोड़मुत किताबन बाय रीडिंग मल्टीपल बुक्स तोर्मुत फिक्र डिफरेंट स्कॉलरन तोर्मुत फिक्र और रूदमुत जहनस मन और बेटा वनकस बह वन ये कि मोबाइल इंसान खतर इंसान डिमेरिट्स मेरिट्स भी बहुत है अगर प्रॉपरली यूज करो तो तेल मेरिट्स अगर न प्रॉपरली यूज करो तो देन इट इज फैटल फॉर विद तो हमें क्या करना है अपनी जिंदगी को संवारने के लिए ये जो एज है इस एज में अपने आप को कंट्रोल में रखो अपने आप को कंट्रोल में ऐसे रखो आप पैशन से नहीं आपको पेशेंस से काम लेना है जज्बातों से नहीं आपको सब्र से काम लेना है थैंक यू हैव अ नाइस डे शेयर करने की जरूरत है